मैं इस वक्त भारत के मशहूर मुफ्ती हम्माद रियाज साहब से गुफ्तगू कर रहा हूँ और ये जानना चाहता हूँ कि पूरी दुनिया के अंदर एक कोहराम मचा हुआ, तुर्की के अंदर ज़लज़ला जो आया है, एक इस्लामिक स्टेट था, इस सिलसिले में आपके ख़यालात में क्या हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो तुर्की के हालात हैं अभी पूरी दुनिया के सामने हैं। इस वक्त तुर्की बड़ी सख्त घड़ियों से गुज़र रहा है। ज़लज़ले के झटकों ने जो तुर्की को नुकसान पहुंचाया और जो उससे तबाहकारी हुई है तुर्की के अंदर, ये पूरी दुनिया के लोग इस चीज़ को देख भी रहे हैं और लोगों ने काफ़ी हद तक जो वहाँ पे इसकी जद में आ गए थे उनकी मदद भी की है लोगों ने, कई मुल्कों ने, और इसमें हमारे मुल्क का भी हिस्सा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे मुल्क हिंदुस्तान ने भी वहाँ जो भी हो सका मदद की जितनी हो सकती थी। अब ये जो ज़लज़ले हैं, ये आंधियाँ हैं, तबाहकुन बारिशें हैं, ये सब अल्लाह की तरफ से एक अल्टीमेटम आता है लोगों को समझाने की, लोगों अलर्ट हो जाओ, सिर्फ मैं ही हूँ, मैं ही ज़िंदगी देता हूँ और मैं ही मौत देता हूँ, मुझे मत भूलो, मुझे याद रखो, भला वही रहेगा जो मेरा रहेगा। अब उस ज़लज़ले में बेशुमार मौतें भी हुई हैं, लेकिन उसमें आपने ये भी देखा होगा कि उसमें कई सारी ज़िंदगियाँ 4-4 दिन के बाद भी सलामत निकली हैं। ये इस बात की सरी दलील है कि ज़िंदगी देने वाला भी अल्लाह है और मौत देने वाला भी अल्लाह है। अभी एक 4 दिन के बाद एक जवान को मलबे से निकाला गया, उससे पूछा गया भाई 4 दिन तक मुसलसल तो ज़िंदा कैसे रहा? तो उसने ये जवाब दिया कि मुझे भूख भी लगती थी, प्यास भी लगती थी, लेकिन जब भूख लगती थी तो मैं देखता था कोई सफ़ेद लिबास में आता है, मुझे खाना भी दे के जाता था, पानी भी पिला जाता था। तो ये रब की मदद देखिए, जिन्हें वो बचाना चाहता है वो पत्थरों के अंदर बचा लेता है, और जब मौत देता है ना तो बस चलते फिरते मौत आ जाती है। इस पर गौर करें, हम सारे लोग सोचें कि रास्ता एक ही था, रास्ता एक ही था, उसी रास्ते से हजरत मूसा भी गुजरे, उसी रास्ते से फिरौन को गुजरना था, दरिया, लेकिन रब कादिर है, उसने हजरत मूसा को दरिया पार करा दिया, फिरौन को गर्क कर दिया। तो हम रास्तों पे भरोसा ना करें, खुदा पे भरोसा करें। रास्ते कभी मंजिल तक नहीं लेके जाते, खुदा ही मंजिलें अता करने वाला है। तो ये जो तुर्की में सब कुछ हुआ है, उसमें लाशें बता रही हैं अल्लाह कादिर है, और जिंदगियां बता रही हैं कि अल्लाह ही बचाने वाला है और अल्लाह ही मारने वाला है। तो ऐसे भी हालात थे तुर्की के लोग अय्याशियों में भी डूबे हुए थे। कई सारे इस तरह के वीडियो सामने आए कि लोग खुदा को भूल बैठे थे। लेकिन अगर आप ये कह सकते हैं इसमें कि अच्छे भी मरे, अगर बुरे थे तो उनकी वजह से, फिर अच्छों की वजह से बच जाना था। तो रब का अपना फैसला यह है कि कभी कभी ऐसा भी होगा कि हम अच्छों को भी बुरों की वजह से ख़त्म कर देंगे, क्योंकि गेहूं के साथ कभी घुन भी पिस जाता है। तो कहने का मतलब यह है कि ये जो भी तुर्की में हुआ है, ये एक ऐलान है ताकि हम अपने अमाल बेहतर करें, अल्लाह से डरें, लोगों का हक ना मारें, जायज़ खाएं, किसी पे जुल्म ना करें, ना सताएं। अल्लाह ने अगर मुसीबतें दी हैं तो सब्र करें, खुशहाली दी है तो शुक्र करें, खुशहाली में याशी ना करें और मुसीबत में नोहे ना करें। दोनों हाल अल्लाह ही देता है। अल्लाह ताला तुर्की के साथ पूरी दुनिया के हालात पर रहम फरमाए। जो हालात थे तुर्की के हैं, वही हालात पूरी दुनिया में कोविड पे भी हो गए थे, और लोगों ने मरीज से नफरत शुरू कर दिया था, जबकि अल्लाह ने कभी ऐसा नहीं कहा कि मरीज से नफरत किया जाए, मर्ज से नफरत किया जाए। जी, तो अगर जहाँ तक मामला बीमारी और डॉक्टर और तबीब का है, तो ये एक दुखती रग है जिस पे आपने हाथ रखा है। एक दौर ऐसा था कि हम लोग डॉक्टरों को कौम दुनिया मसीहा कहती थी, और बिना सोचे समझे ना लोग डॉक्टर के हवाले कर देते थे अपने आप को, और इतना एतमाद करते थे कि अगर वो जहर का भी इंजेक्शन लगा दे तो लोग हंसते थे, वो कहते थे कि हमारी ज़िंदगी का मसीहा है। लेकिन आज कंडीशंस ऐसी हो चुकी हैं हॉस्पिटल्स की कि आज इलाज नहीं, तिजारत हो गई है, तिजारत हो गई है। आज हॉस्पिटल्स के अंदर पैसा कमाया जा रहा है, ज़िंदगी नहीं बचाई जाती। अक्सर मैं हॉस्पिटल्स की अगर बात करूं तो डॉक्टर डॉक्टरी को सिर्फ बतौर पेशा कर रहे हैं, बतौर खिदमत नहीं। यही कोविड में हुआ, जिन लोगों ने डॉक्टरों को, मरीजों को बतौर ड्यूटी लिया, एज ए ड्यूटी जिसने लिया, वो बचा ना सके, क्योंकि वो नफरत करते थे कि मैं ना मर जाऊं।
لیکن جو کود پڑے اس چیز میں کہ نہیں اس کی زندگی میری زندگی کی طرح اہم ہے، تو انہوں نے بہت سی جانیں بچائی ہیں. حالانکہ زندگی دینے والا بھی اللہ ہے، موت دینے والا بھی اللہ ہے. لیکن میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ڈاکٹروں کو مریض سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، صرف مرض سے نفرت کرنی چاہیے. ہمیں بھی گناہ سے نفرت کرنی چاہیے، گناہ گار سے نہیں. اگر ہم مریض سے نفرت کریں گے، ڈاکٹر مریض سے نفرت کریں گے تو مریض نہیں بچے گا، اور گناہ سے نفرت کی بجائے گناہ گار سے نفرت کریں گے تو کسی کی اصلاح نہیں ہوگی. یہ دونوں چیزیں ہیں. ڈاکٹروں سے گزارش ہے کہ وہ ایز اے ڈیوٹی نہ کریں بلکہ خدمت سمجھ کے، ایک انسانیت کا فریضہ سمجھ کے وہ لوگوں کا علاج کریں، تاکہ انسانیت بھی بچی رہے اور مریض بھی بچے رہے. ایک بہت گیا سماج ہے اس وقت پوری دنیا میں، اور خاص طور پہ میں دیکھ رہا ہوں بھارت میں، ماحول، تہذیب ختم ہو چکا ہے، بچوں میں خاص طور پر ختم ہو چکا ہے. لگ رہا ہے کہ جو آپ بات کہنا چاہتے ہیں اسے لوگ نہیں پکڑ پائیں گے کہ جس طرح سے اب بزرگوں کی جو عزت تھی، جو تہذیب تھی، ختم ہوتی جا رہی ہے. اسے بچانے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، اگر ہم سے آپ پوچھیں کہ ہم اس کے لیے کیا کریں تو ہمارے پاس تو نسخہ ہے تعلیم اسلام. جو اسلام کی تعلیم سے جڑ گیا وہ پھر سمجھ لیجیے اسے الگ سے کسی دوا کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس لیے کہ ہمارے نبی نے کیا فرمایا ایک جملے میں حضور نے پوری زندگی باندھ دی. ہمارے نبی فرماتے ہیں من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا. جو ہمارے چھوٹوں پہ شفقت نہ کرے، ہمارے بڑوں کا ادب نہ کرے، وہ ہمارا ہے ہی نہیں. یہ ایک نظام دے دیا. اب جو اسلام کو فالو کرنے والے لوگ ہیں اور جو اسلام کو قریب سے جانتے ہیں تو ظاہر اگر اپنے نبی سے پیار ہوگا تو وہ بڑوں کی عزت کریں گے، چھوٹوں پہ شفقت کریں گے. لیکن غور کرنے والی بات یہ ہے کہ حضور نے پہلے جو استعمال کیا، جو ہمارے چھوٹوں پہ شفقت نہ کرے اور جو چھوٹا ہمارے بڑے کی عزت نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو حضور نے پہلے چھوٹوں پہ شفقت کو آگے بڑھایا. کہیں نہ کہیں ہمارے بڑے بھی کہیں بہک گئے ہیں. انہوں نے چھوٹوں پہ شفقت کرنی چھوڑ دی، پھر چھوٹوں نے بڑوں کا ادب کرنا چھوڑ دیا. چھوٹے پہ پہلے بڑے شفقت کریں اور پھر چھوٹوں پہ لازم ہے کہ وہ بڑوں کا ادب کریں. اور یاد رکھیے، قومیں وہی ترقی پاتی ہیں کہ جو اپنے اسلاف کے طریقوں کو زندہ رکھتی ہیں. ہمارے اسلاف کا طریقہ یہ رہا ہے کہ انہوں نے اپنے بڑوں کی عزت کی ہے. تو کہیں نہ کہیں تعلیم تو ہے ہمارے پاس لیکن تربیت نہیں ہے. ہم MBBS کر بیٹھے، BUMS کر بیٹھے، ہم نے ڈگریاں تو پالی ہیں لیکن تہذیب نہیں پائی ہے. اور تہذیب صرف جو ہے نا وہ کتاب نہیں دیتی ہے، وہ سوسائٹی دیتی ہے، معاشرہ دیتا ہے، اور ایک باپ کی پرورش دیتی ہے، ماں کی دیکھ بھال بچوں کو ایک اچھی سوسائٹی دیتی ہے، اور وہی بچوں کو اچھا ذہن دیتی ہے. پیرنٹس اچھے ہوتے ہیں نا تو اولاد مؤدب ہوتی ہے. جب پیرنٹس اچھے نہیں ہوں گے، وہ بالکل فری مائنڈ رہیں گے، ارے یار چھوڑو جہاں ہوگا ٹھیک ہے. تو یہ ہم غلطی کر رہے ہیں. میں تو یہ کہوں گا آپ کے اس چینل کے دوارا لوگوں سے کہ بھائی آپ اپنے بچوں کو وقت دیں. پیسے ہی کمانا سب کچھ نہیں ہے. آپ 12 گھنٹے پیسے کو دے رہے ہیں تو کم سے کم 2 گھنٹے اپنے بچوں کو ضرور دیں. آپ کے وہ 2 گھنٹے جو ہیں ان کی پوری زندگی بدل دیں گے. آپ اگر صبح گئے شام کو آئے، بچے سو رہے تھے اٹھ کے چلے گئے، جب آئے تو بچے سوتے ملے، آپ نے نہ بچوں کو پوچھا نہ بچوں نے آپ کو پوچھا، تو اس سے یہ آپ کی نسل تباہ ہو جائے گی. کوشش یہ کریں اپنا وقت اپنے بچوں کو دیں اور بچوں کی زندگی کے حالات پہ نظر رکھیں. حساب لیں ان سے، دن کہاں گزرا، شام کہاں تھے، دوپہر کیسے گیا. یہ وقت آپ ان سے پوچھیں گے اور ان کو جگہ جگہ پہ گائیڈ کریں گے تو آپ صرف ایک اچھے پتا نہیں ہوں گے، اچھے باپ ہی نہیں ہوں گے، ایک اچھے گائیڈر بھی ہوں گے، اور آپ صرف ایک اچھی اولاد نہیں، اچھی نسل کو جنم دینے میں کامیاب ہوں گے. ہم سے بات کرنے بہت بہت شکریہ. بتانا چاہتا ہوں کہ جو آپ نے ایک گائیڈ لائن دیا ہے پورے بھارت کے گارجنوں کے لیے، بہت ہی عمدہ گائیڈ لائن ہے کہ آج ہم لوگوں نے اپنے بچوں کے ساتھ رہنا، ان سے مشورہ دینا، ان سے باتیں کرنا سب چھوڑ دیا ہے، آزاد کر دیا ہے. یہی وجہ ہے کہ دیش کے اندر میں بہت گراوٹ آئی ہے. ہم سے بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. G72 نیوز کے لیے جنپت غازی پور، جاوید بن علی.